मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। हुकूमत अपोजिशन को खबरदार कर रही है कि वो कल पेशावर में जलसा ना करे। क्या अपोजिशन को हुकूमत की बात सुननी चाहिए? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज एक ट्वीट की और कहा कि पीडीएम के अरकान पहले सख्त बंदिशें चाहते थे, लेकिन आज लोगों की जिंदगियां खतरे में डालकर गैर जिम्मेदाराना सियासत कर रहे हैं और अदालती अहकामात हवा में उड़ाकर केसेस में निहायत इजाफे के बावजूद जलसा करने पर मुसिर हैं। एनसीओसी के सरबराह असद उमर ने भी एक ट्वीट की और कहा कि पेशावर शहर में मुस्बत केसेस की शरह 13.39% हो गई है और पीडीएम कह रही है कि हम स्टेज पर महफूज होंगे, इन्हें लोगों की परवाह नहीं। एक और ट्वीट में उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का दोगलापन है कि वो आजाद कश्मीर और सिंध के इलाकों में लॉकडाउन कर रहे हैं, लेकिन पेशावर के जलसे पर इसरार है। वफाकी वजीर इत्तलात जो शिबली फराज हैं, उन्होंने कहा कि अपोजिशन गैर जिम्मेदारी का सबूत देने पर तुली हुई है। उनका जलसे करने पर बजिद होना उनकी गैर जमहूरी सोच और गैर जिम्मेदाराना रवैये का आकाश है। उन्होंने ये भी कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में केसेस बढ़ने की सूरत में जो अपोजिशन रहनुमा हैं और जलसों के मुंतजमीन हैं, उन पर मुकदमे दर्ज होंगे। अब इसी मामले पर सूबाई तर्जमान भी अपोजिशन को खबरदार करें। बलोचिस्तान हुकूमत के जो तर्जमान है लियाकत शाहबानी, आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अपोजिशन का जो जलसा हुआ था वो कोरोना के फैलाव का सबब बना और अभी अगर उनका जलसा होता है तो फिर से कोरोना के फैलाव का सबब बनेगा। जो डेटा बता रहा है कि 3 गुना इजाफा हुआ था, हमने उस इजाफे का जिक्र किया और आज फिर जो जलसा मुनक्किद हो रहा है, पिछले जलसे में दीगर सूबों से लोग कोयटा आए तो अपने साथ कोरोना उन्होंने लाया। अब यह है कि बलूचिस्तान से जो पीडीएम की जो हमारी जो लोकल यहाँ की क़यादत है, ये जब वहाँ जाएंगे अपने साथ जाहिर है कुछ कारकुनान ये ले जाएंगे। वो कारकुनान जब वहाँ पर जाएंगे पेशावर में ऑलरेडी केसेस वहाँ बढ़ रहे हैं, तो फिर कोरोना वहाँ से अपने साथ ले आएंगे और हमारे केसेस में फिर मजीद इजाफा होगा। वो एक कोरोना के एसओपीज के खिलाफ एक पॉलिटिकल नजरियाती माइंड सेट में चले गए और नजरियाती तौर पे या सियासी तौर पे वो कोरोना एसओपीज की मुखालिफत कर रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन खुसूसी और सूबाई हुकूमत के तर्जुमान कामरान बंगश ने भी कहा कि अगर कोरोना फैला तो उसके जिम्मेदार अपोजिशन जमातें होंगी। जलसे के बाद अगर कोरोना केसेस बढ़े, अगर कोरोना की सुपर स्प्रेडिंग हुई तो इसकी मुकम्मल जिम्मेदारी उनके ऊपर होगी और हमारे पास कानूनी ऑप्शंस खुले हैं। हम यकीनन अपने तमाम कानूनी रास्ते अपनाएंगे। पीडीएम इन तमाम वार्निंग्स और तनकीद के बावजूद अपने जलसे की तैयारी कर रही है। वहां पर स्टेज सेट किया जा रहा है। अभी तक उन्हें इस जलसे की इजाजत अलबत्ता नहीं मिली। आज की जो रोजनामा डॉन की खबर के मुताबिक जलसे की इजाजत के लिए जो दरख्वास्त दी गई, उस पर पेशावर के डिप्टी कमिश्नर का यह कहना था कि शहर में मुस्बत केसेस की शरह 13% से ज्यादा है। इस बुनियाद पर इस रैली की इजाजत नहीं दे सकते। क्या अपोजिशन हुकूमत की इस तनकीद और ये जो वार्निंग्स वो दे रहे हैं इनको सुनेगी? हुकूमत अदालती अहकामात का भी हवाला दे रही है। क्या हुकूमत इस जलसे को रोकने की कोशिश करेगी? क्या अपोजिशन अपने जलसों में, वो कह तो रहे हैं कि हम एहतियात करेंगे, क्या एसओपीज पर अमल दरामद करवा सकेगी? कल का दिन इसलिए भी अहम है कि पीडीएम ने इसके बाद मुल्तान और लाहौर में भी जलसे करने हैं। क्या वो जलसे भी इसी तरह से होंगे? इस पर आज के प्रोग्राम में हमारी डिबेट है। वेरी क्विकली मेरे साथ आज के प्रोग्राम में जो मेहमान मौजूद होंगे उनका मैं तारुफ करा दूं। आबिद शेर अली साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, वो हमें आज की डिबेट में ज्वाइन करें। आबिद शेर अली साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। नाज बलोच साहबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है, मेंबर कौमी असम्बली हैं, बहुत शुक्रिया नाज बलोच साहबा आपका भी। और शौकत यूसुफजई साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रुकन हैं, जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में जो हुकूमत है। शौकत यूसुफजई साहब आपका बहुत शुक्रिया। मैं आबिद शेर अली साहब आपसे इस डिबेट का आगाज कर लेते हैं। हजूर बड़ी वार्निंग्स हैं, आज आप लोगों पर तनकीद भी हुई, ट्वीट्स हो रही हैं, क्यों नहीं आप लोग इस बात पर आमादा कि हुकूमत जो कह रही है कि अदालती फैसला भी है, केसेस भी बढ़ गए हैं, इसके बावजूद आप की जो पार्टी है, आप तो बाहर है मगर आपके जो यहां पर लोग हैं वो कल जलसा कर रहे हैं?
जी आबिद शेर अली साहब, आपको आवाज आ रही है? जी हजूर, अगर सवाल सुन लिया मैं दोहरा दूं दोबारा से। आपकी आवाज नहीं आ रही मुझ तक। अच्छा, अगर अभी आप मुझे सुन रहे हैं आबिद शेर अली साहब, क्यों आप हुकूमत की ये बात सुनने को तैयार नहीं है, जो वार्निंग्स वो दे रहे हैं कि कल आपको जलसा नहीं करना चाहिए और आपकी जो पार्टी है पीडीएम का हिस्सा है, बाकी जमातें भी हैं, वो जलसा कर रही हैं कल, क्यों इसरार है उनका? देखें साहब, ये हमारी जमहूरी हमारा हक भी है और पीछे हुकूमत ने भी जलसे किए गिलगित बल्तिस्तान में। अभी इमरान खान पीछे फैसलाबाद गए हुए थे, उससे पहले उन्होंने पिंडी बलिया एक जलसा किया। आप मुझे बताएं, जब ये जलसे करते हैं उस वक्त ना कोरोना का इशू बनता है, ना पाकिस्तान के मसले हैं। जब पीटीएम के प्लेटफॉर्म पर ऑपोजिशन जमातें जलसे करती हैं तो कोरोना भी आ जाता है। आज देखें, मीनार पाकिस्तान में इलामा साहब का जनाजा हुआ, लाखों लोगों ने शिरकत की। ये एक जिंदगी इस तरह हमें चलानी पड़ेगी, एसओपीज के साथ चलानी पड़ेगी। आप पिशावर चले दुनिया की, आप पाकिस्तान के जिस मर्जी बाजार और चौराहे में चले जाएं, आपको उसी तरह दुनिया नजर आएगी, उसी तरह लोग बाजारों में नजर आएंगे। मुझे बताएं कि जब ये जलसे करते थे, पीटीवी पे हमले करते थे, अमलाक को नुकसान पहुंचाते थे, मार जड़ाव करते थे, और उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के भी ऑर्डर्स थे कि भी ये नहीं होना चाहिए, उसके बावजूद इन लोगों ने तो धज्जियां बखेड़ी उन तमाम अदालती अहकामात की। तो ये हमारा जवाब है कि ये कोरोना जो हुकूमत की सूरत में फैला हुआ है, रहमान साहब, इस कोरोना का खात्मा करना हमारे पे लाज़िम लज़ूम हो चुका है। जो पाकिस्तान में बेरोजगारी और जो मामला चल रहे हैं, तो ये अब नहीं हो सकता कि ये कोरोना, कभी ये वर्दी को बीच में ले आते हैं, पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस को कंट्रोवर्शियल बना देते हैं, अब ये कोरोना को बीच में ले आए हैं। ये देखें, मुझे बताएं कि पिछले 2 सालों में कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन इन्होंने छोड़ा है जनाब के जिसको इन्होंने कंट्रोवर्शियल ना बनाया हो। कभी ये कह देते हैं कि आप मुल्क दुश्मन बयान देते हैं, क्या मुहिब वतन ये हैं लोग सारे? क्या इन लोगों ने पाकिस्तान का ठेका लिया हुआ सारों ने, कि जिसको मुंह उठाते हैं गद्दार कह देते हैं, गद्दारी के लेबल लगा देते हैं, कई चौकों चौराहों पे लटका देते हैं। और ये मुझे बताएं कि ये कब तक पाकिस्तान के साथ खेल खिलवाते रहे कि आप हमारी बेटियों के कब्रों में आबिद भाई एक मुझे चीज बताइए आबिद भाई, अब ये एक बीमारी तो है, दूसरी लहर दुनिया के बहुत सारे ममालिक में है, बरतानिया में है, यूरोप में है, पाबंदियां तो हर जगह पर जो है वो लग रही हैं। तो क्या हुकूमत, आप समझते हैं कि हुकूमत अगर आपको रोकती है या ऐसी पाबंदियां लगाती है कि अवामी इज्तिमात ना किए जाएं, तो इसका हुकूमत के पास कोई जवाब नहीं है? मेरे भाई, आप मुझे बताएं कि अगर ये जवाब पैदा करना था तो फिर इमरान खान साहब ने उधर क्यों पिंडी बटिया में जलसा किया? क्यों इन लोगों ने गिलगित बल्तिस्तान में जो जहाँ पे रेशो सबसे ज्यादा है, क्यों वहाँ पे जलसे जुलूस किए, क्यों वहाँ पे कैंपेन की? अगर ये इतना ही ख्याल था इनको कोरोना के इशू को लेकर या पॉलिटिक्स करें तो रोक देते, उसी वक्त छोड़ देते सारा कुछ, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन को रोक देते। अब अमेरिका जैसे बड़ी दुनिया के ममालिक में कोरोना जिसमें हजारों मौत होती हैं, वहां पे भी ये जमहूरी इक़्तिदार को प्रमोट किया जाता है। तो आप, हमारा जो डेमोक्रेटिक राइट है, आप उसको हम नहीं छीन सकते। बाकी रही जहाँ पे एसओपी की बात, मेरे भाई, हम उसको फॉलो करेंगे। अच्छा, ठीक हो गया। नाज बलोच साहबा, आपकी पार्टी भी कल स्टेज पर जो है वो मौजूद होगी, बड़ा एहतमाम जो है वो किया जा रहा है। आज एक जो असद उमर साहब ने ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत जो है वो कराची के इलाकों में तो स्मार्ट लॉकडाउन करी, लेकिन पेशावर में आप लोगों का जो है वो जलसे पर एतराज, और उन्होंने वर्ड इस्तेमाल किया, उन्होंने कहा ये अपोजिशन का दोगलापन है। इसको आप किस तरह से देखते हैं कि एक तरफ लॉकडाउन्स भी लग रहे हैं, आपकी हुकूमत भी है, मगर दूसरी तरफ आप ये कह रहे हैं कि नहीं, कल जलसा भी भरपूर होना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए रहमान, बात यह है कि ऑपोजिशन तो वो मॉरल अथॉरिटी जो होती है, वो जो मॉरल ग्राउंड्स है, वो तो बहुत पहले ही खो बैठी है। ये अब जो है औरों को नसीहत ना करें, ये जो
रहे हैं, जो बातें अब ये कर रहे हैं, ये बातें कोरोना को लेकर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने इकदामात उठाए, जो स्टेप्स हमने उठाए, जब हम कोरोना को लेकर सीरियसली जब हमने अपनी हिकमत अमली स्टार्ट की, टेस्ट कैपेसिटी अपने बढ़ाई सिंध के अंदर, और जो भी हमने मैनेज किया जिस तरह से कोरोना को, तो उस वक्त तो ये कहा करते थे कि कोरोना से ज्यादा तो लोग कार एक्सीडेंट्स में मर जाते हैं। तो या तो उनकी वो बात सही थी या आज उनकी बात सही है। बात यह है कि ये कोरोना से खौफजदा लोगों को कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत खुद दर हकीकत जो है वो पीडीएम से खौफजदा है, क्योंकि एक तो कोरोना का मुकाबला दुनिया भर में हो रहा है और उसका मुकाबला तो सबने करना है, लेकिन इस वक्त हुकूमत पीडीएम से ज्यादा खौफजदा है। ये पीडीएम का ही तो खौफ है ना, नहीं तो गिलगित बल्तिस्तान में पिछले हफ्ते जिस तरह से तकरीरें करके गालिम गलोच की जो सियासत हो रही थी, और जिस तरह वजीर मौसूफ जाकर एक पार्टी की जो है खातून क़यादत को जिस किस्म की जुबान उनकी मुखालिफत में इस्तेमाल कर रहे थे, ये हमारे ट्रेडिशंस का हिस्सा है, ये कोई हमारी कल्चर और सकाफत है। आप इस तरह के अलकाबात से नवाजे, उनका मजाक उड़ाएं पब्लिकली, आप औरतों का मजाक उड़ाते हैं पब्लिकली, ये वजीरों के हालात हैं। फिर आप दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज की लीडरशिप जो है उनका आप उनको रिडिक्यूल करते हैं। इस तरह करके देख लिया कि गिलगित बल्तिस्तान ने जिस तरह हमेशा वफाकी हुकूमत को 16 या 15 सीटें देकर जितवाया, इन्होंने नाकामी का सामना इनको करना पड़ा। इन्होंने देखा कि तमाम तर पावर इस्तेमाल करके, तमाम तर मस्खरे करके, नहीं, मगर क्या ये हो सकता है कि कल देखें, अब आप सियासतदान हैं, या आबिद भाई की पार्टी भी जलसे करती है, आप लोग भी जलसे करते हैं, हमने कुछ पीडीएम के पहले भी जलसे देखे, क्या ये कल हो सकता है कि जितना बड़ा आप जलसा करें, इतनी बड़ी तादाद में आए और वहां पर एसओपी पर अमल दरामद हो? आप तो कह रहे हैं कि एहतियात जो है वो आप लोग कर रहे हैं, मुमकिन है? प्रैक्टिकल बात आपको लगती है? रमान, हमने किया था सिंध में जलसा कराची में हुआ, बहुत बड़ी तादाद में हिस्टोरिक जलसा था, और ये कराची की आवाम थी ना जो निकली थी इस हुकूमत की महंगाई और तो महंगाई है उसके खिलाफ आवाम निकली थी, इस हुकूमत की नाकामी और इनकॉम्पिटेंस के खिलाफ, और एसओपीज पे अमल दरामद हुआ था। एवरीबडी वाज वेयरिंग मास्क, और हर किस्म की हमने जो है सीटिंग अरेंजमेंट भी हमने सोशल डिस्टेंसिंग के मुताबिक की थी। तो आपने देखा कि लोग आए और उन्होंने अपना इजहार किया कि वो इस हुकूमत से नाराज हैं और इस हुकूमत से छुटकारा चाहते हैं। लिहाजा आप देखें जहां पर भी जलसे हुए उसमें एसओपीज पे अमल दरामद हो रहा है। और दूसरी बात ये कि कोरोना एक सख्त बीमारी है, एक वबा है, इसका मुकाबला हमें करना है, इस बात में कोई दो राय नहीं है कि पूरी दुनिया कोरोना का मुकाबला कर रही है, लेकिन हमारे पास एक तो हम कोरोना से भी हमें मुकाबला है, दूसरा हमें जो हम जिस अजियत का शिकार है वो इस मुल्क में महंगाई और रोजाना बढ़ती हुई जो महंगाई, अवाम दस्तरस से चीजें बाहर आ चुकी हैं। आप सब्जी, आटा, चीनी, तो आप कह रहे हैं ना कोरोना से डरना है और ना ही हुकूमत से डरना है। मुझे 1 मिनट दे, जरा मैं, शौकत भाई आ गए, अब जरा ये आप दोनों ने जो बातें की हैं इनका जवाब इन्होंने जो है वो देना है। शौकत भाई, जलसा तो कल हो रहा है, कंटेनर लग रहे हैं, स्टेज की तैयारी है, आपकी हुकूमत है सर, क्या करने लगे हैं आप लोग, कल क्या करेंगे? बिस्मिल्लाह। देखिए, जो पेंडेमिक एक्ट है उसके मुताबिक तो जो अनाउंसमेंट हुई है बिल्कुल बैन है, गैदरिंग पे बैन है, और जो एनसीओसी ने फैसला किया उसमें सिंध हुकूमत बैठी है, उसकी मेंबर है, और सिंध में कल से जो है ना लॉकडाउन हो। और यहाँ पे चूंकि लोगों की जिंदगी आसान है, बड़ी सस्ती जिंदगी है, यहाँ लोगों की जिंदगी की शायद इनकी मालूम है, ये कहते हैं जी यहाँ कोई कोरोना से वो नहीं होता। ये देखें, आज जो मौलाना फजल रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसके बाद तो मैं कहता हूं कि हमें किसी वजाहत की जरूरत ही नहीं है। जितनी गैर संजीदगी का मुजाहरा इस वक्त पीडीएम के लीडर्स कर रहे हैं, इंतहाई अफसोसनाक है, इंतहाई गैर संजीदा। देखिए, आपके अपने लोग असेंबली में बैठे हैं, मौलाना साहब का बेटा भी बैठा हुआ है, अगर दुरानी साहब यहाँ पर अपोजिशन लीडर हैं, उनके भाई रहमान साहब है, पूरी मराहत ले रहे हैं हुकूमत के, जी हुकूमत जाली है, असेंबली जाली है। तो या तो आप ऐसा करें ना, या तो सिंध हुकूमत जो यहाँ आके एहतजाज कर रही है, लोग इस्तीफा दे देना, असेंबलियाँ तोड़ दें, शुरू कर दे वहां से। इसी तरह ये लोग असेंबलियों से निकले, इस्तीफा दें, मराहत भी ले रहे हैं ठीक ठाक, और कह रहे हैं जी ये हुकूमत जाली है, ये असेंबली जाली, उसी से जाली से फिर बैठे भी हैं। तो देखिए, मसला ये नहीं है, मसला ये है कि इनके ऊपर जो करप्शन के चार्जेस हैं, जो एहतसाब का अमल शुरू है, जो लोग जेलों में जा रहे हैं, कुछ भागे हुए हैं। नहीं शौकत भाई, अब अगर ये गैर संजीदा है आपके कहने के मुताबिक, अब बकौल आपके ये गैर संजीदा है, ये कल जलसा भी कर रहे हैं, तो सर हुकूमत तो संजीदा होती है ना हर सूरत में, तो आप क्या करेंगे फिर? क्या बस वार्निंग्स होंगी जिस तरह से एक?
دیکھیں ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم ایک پولیٹیکل جدوجہد کر کر آئے ہیں، کسی کی اس طرح میراث کے اوپر سیاست کر کے نہیں آئے ہیں کہ جی لوگ باپ دادا کی سیاست تھی یا جو آپ نئے لوگوں کے حوالے ہوئے، اس طرح سیاست ہم نے نہیں کی. ہم نے جو زیادہ تر لوگ ہیں پولیٹیکل ورکر ہیں، ہم اس طرح ہم دیکھیں جو ایک جو پولیٹیکل وہ تھا، جو سیاسی عمل تھا، وہ وزیر اعلیٰ محمود خان نے کمیٹی بنائی وزراء کی، ہم نے بہت کوشش کی، ہم نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کیا اپوزیشن نے کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں گے. ہم چاہتے تھے کہ بریفنگ ہو جائے، جو ایس او پی کی اگر یہ جلسہ کرنا ہی چاہتے ہیں کریں، 100 دفعہ کریں. آپ کہہ رہے ہیں جلسے کے حوالے سے یہ اپوزیشن کی کمٹمنٹ تھی کہ وہ آپ کے ساتھ بیٹھیں گے؟ جلسے کے حوالے سے سر بالکل جلسے کے حوالے سے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ ہوئی. سر میں آن ریکارڈ کہتا ہوں ہمارے ساتھ کمٹمنٹ ہوئی کہ جب ہم کل 4 بجے اسمبلی سیکریٹریٹ میں بیٹھیں گے. ہم نے کہا ہم آپ کو بریف کر دیتے ہیں کہ 2-3 ہفتے پہلے، اب یہ کوئی جواز تو نہیں ہے کہ جی 3 ہفتے پہلے جو جلسہ ہوا وہ کیوں ہوا، یہ جو گلگت بلتستان کے الیکشن ہوئے یہ کیوں ہوئے، یہ اس وقت شروع ہوئے تھے جب اس وقت اس طرح کی صورتحال نہیں تھی. اب چونکہ یہ 2 ہفتے پہلے آپ کا 1% تھا، آج آپ کا 9 سے لے کے 13% پہ کرونا پہنچ چکا ہے. لوگوں کے پاس یہاں جو ہے نا اسپتال فل ہو گئے ہیں. تو یہ کوئی جھوٹ تو نہیں بولنا، یہ جو ہمارا چیف جسٹس شہید ہوا، جو اور لوگ شہید ہو رہے ہیں، یہ آپ کو مذاق لگ رہا ہے؟ آپ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں ہے. یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. میں یہ 1 منٹ شوکت بھائی ذرا ادھر ہی ذرا مجھے 1 منٹ دیجیے گا. یہ میں عابد شیر علی صاحب سے ذرا پوچھوں. عابد شیر علی صاحب، گلگت بلتستان یا اس سے پہلے جو جلسے ہوئے اس ٹائم اور تھا، صورتحال اور تھی، یہ تمام چیزیں ہو سکتی تھی. ان کا یہ کہنا ہے کہ اب صورتحال بڑی بدل گئی ہے. پشاور شہر میں آج مطلب جو کل بتایا گیا ہے تو 13% سے اوپر سر جا چکا ہے جو مثبت کیسز کی شرح ہے. تو بڑی الارمنگ نہیں ہے عابد بھائی یہ چیزیں؟ میرے بھائی رحمان بھائی، حکومت کی سنجیدگی کا اندازہ آپ اس سے لگا لیں کہ ان کو پتا تھا کہ سیکنڈ ویو آنی ہے. چلے اور ان کے بات کو غور کیا انہوں نے سیکنڈ ویو کے پاکستان کی محنت کشوں کے لیے کوئی انتظام کیا، کوئی وینٹیلیٹرز کا انتظام کیا، کوئی ہاسپٹل کا انتظام کیا؟ یہ تو انتظام رحمان دور کی بات ہے. جو اوورسیز پاکستانی ہیں جو بیچارے یہاں سے ٹریول کرتے ہیں، حکومت کی اہلیت دیکھ لے کہ بجائے یہ پاکستان میں لیب بناتے جو 8 سال پہلے ہمیں دشواری آئی، انہوں نے لوگوں کے ٹیسٹ نہیں کیے، بنا ٹیسٹ کے لوگ مرتے تھے، نہ ان کے پاس کوئی ڈیٹا تھا. اور اب بھی انہوں نے کہا ہے کہ جو غریب ہے، امیر ہے، جو بیچارے یو اے ای میں جو دوسرے علاقوں میں منت کش ہیں، اپنے بچوں کو ملنے کے لیے آتے ہیں، 60 سے 70 ہزار روپیہ کی آدمی ٹیسٹ دے کر آتا ہے. پاکستان کی حکومت کی سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ بیرون ملک پاکستانی جو اپنے بچوں کو ملنے، اپنے بہن بھائیوں کو ملنے آتے ہیں، 70 ہزار روپیہ اس کو ٹیسٹ کا دینا پڑتا ہے. 200-300 پاؤنڈ ٹیسٹ کا دے، اس کے بعد آگے وہ پاکستان کی سرزمین پہ آئے. یہ میں آپ کو وہ تو دیکھیں، حکومت تو کہتی ہے کہ دنیا ہماری جو ہے وہ تعریف کر رہی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے انتظامات ہی نہیں ٹھیک. بھائی جان ان کے پاس وینٹیلیٹرز نہیں ہے، ان کے پاس معاملات نہیں ہے. رحمان بھائی آپ اسلام آباد جیسے شہر میں وینٹیلیٹرز ختم ہو گئے ہیں، چلے کوئی چیز ہی مہیا کر دیتے. یہ اب ان کے پاس ایک ایشو ہے کہ قوم کو انہوں نے دیا کچھ نہیں، بس جلسے کو لے کر یہ میرے بھائی میرے شوکت بھائی 1 منٹ دیں ذرا، میں جواب میں آپ کو ٹائم دیتا ہوں. اچھا عابد بھائی مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد ذرا یہ کہ حکومتی اقدامات کتنے کافی ہیں دوسری لہر کے لیے آپ بھی بات کرنا، شوکت یوسف زئی صاحب آپ کو جواب دینا چاہ رہے ہیں، بٹ بریک کے بعد ذرا آ کر اسی پوائنٹ کو کنٹینیو کریں گے. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. کیا اپوزیشن کو حکومت کی بات سننی چاہیے جلسوں کے التوا کے حوالے سے؟ شوکت یوسف زئی صاحب آپ بات کرنا چاہ رہے تھے، جو عابد شیر علی صاحب نے بات کی، انہوں نے کہا کہ آپ وہ انتظامات بتائیں جو حکومت نے دوسری لہر کا مقابلہ کرنے کے لیے جو ہے وہ کیے ہوئے. دیکھیے اظہر بھائی، آپ کو بھی پتا ہے کہ اس ملک میں ہیلتھ کا کیا سسٹم تھا. 3 بار 4 بار حکومتیں یہ لوگ کر کے گئے نا. تو انہوں نے جو اسپتالوں کی یہ حالت تھی کہ ان کے اپنا علاج یہاں پہ نہیں ہو پا رہا تھا. تو یہ کس طرح ہمیں تانا دے رہے ہیں کہ جی ہیلتھ میں کچھ نہیں کیا انہوں نے. ہم نے بہت کچھ کیا اللہ کے فضل سے، اور جو اقدامات وزیراعظم عمران خان نے کیے، جو حکمت عملی انہوں نے اپنائی، پوری دنیا نے اس کی تعریف کی. اب یہ اپوزیشن والے کرے یا نہ کرے، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا اللہ کے فضل سے. وہی چیز آج آپ یوکے میں چلے جائیں، آپ یورپ میں چلے جائیں،
وہ وہاں چلے جائیں. وہ بھی یہ اسمارٹ لاک ڈاؤن اور اس کی جو وہ ہے وہ بات کر رہے ہیں, کیونکہ سب سے پہلے تو ہم نے یہ شروع کیا تھا نا. یہ جو باہر بیٹھ کے جو زور لگاتے تھے کہ جی عمران خان لوگوں کو مارنا چاہتا ہے, یہ مکمل لاک ڈاؤن کیوں نہیں کرنا چاہتا, انہوں نے کہا ہے کہ ہم لوگوں کو اس کے ساتھ عادی کرنا چاہتے ہیں. تو دیکھیں اس وقت صورتحال کیا ہے, میں آپ کو بتاؤں. یہ بڑی آسان بات ہے, آپ نے کیا میں نے کیا. بات یہ ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے اسکول بند ہو جائیں, آپ یہی چاہتے ہیں. آپ یہ چاہتے ہیں جو اس وقت کاروبار چل رہا ہے وہ یہ بند ہو جائے. یعنی یہ تانے دے رہے ہیں کہ جی بازار جو کھلے, یار بازار کھلے تو اس کو کھلا رہنے دے نا. یہ پاکستان اتنا غریب ملک ہے, اس کی معیشت کو آپ دیکھیں, اس پہ رحم کھائیں. یہ تو نہیں ہے کہ آپ کو عوام نے ووٹ نہیں دیا, آپ کو اقتدار سے باہر کر دیا تو آپ ان سے انتقام لینا چاہتے ہیں. یہ کیا بات ہوئی, میں سمجھ نہیں آ رہی. آج مولانا فضل الرحمان صاحب کی پریس کانفرنس پہ دیکھ رہا تھا, مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کس طریقے سے بات کر رہی ہے کہ جی بس حکومت نالائق, ہم نے تو ان کو رخصت کرنا ہے. بھائی ایک وقت ہے ابھی جو کہتے ہیں بازار کھلے ہیں یا میں کہتے ہیں جلسے نہ کریں. تو میرے بھائی ہم تو چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے کاروبار بھی چلے, کسی طریقے سے اسکول بھی چلے. آپ اگر اس طرح کی جلسے جلوس پہ آ گئے تو یہ سارے بند ہو جائیں گے, تو پھر آپ کا دل ٹھنڈا ہو جائے گا. آپ چاہیں اس طرح چاہتے ہیں. اچھا میں ایک منٹ دیں ذرا, یہ بازار والا, اسکول والا, یہ باقی چیزوں کے کھلے ہونے والا, یہ ناز بلوچ صاحبہ یہ موازنہ بنتا ہے؟ جی عابد بھائی ایک منٹ ذرا, میں یہ پہلے یہ بازار اسکول والی بات پوچھ لوں ذرا ناز صاحبہ سے, پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں. جی ناز بلوچ صاحبہ. رحمان, بات یہ ہے کہ یہ حکومت ڈے ون سے کنفیوژن کا شکار ہے. ان کی نہ تو کوئی سمت ہے, نہ ان کے پاس کوئی پالیسی ہے, نہ کوئی لانگ ٹرم پلان ہے, نہ کوئی شارٹ ٹرم پلان ہے. صرف ایک چیز ہے, وہ ہے یو ٹرن, یو ٹرن, یو ٹرن. یہ آج کچھ کہیں گے, کل کچھ کہیں گے, پرسوں پھر کچھ کہیں گے, پھر اپنی بات کی نفی کریں گے. مجھے انتہائی افسوس ہوتا ہے جب کہ اسپتالوں کی حالت دیکھتی ہوں. ناٹ دیٹ آئی ایم ڈوئنگ پالیٹکس اوور ہیئر, سیاست کی بات نہیں ہے. 5 سال کے پی کے میں ان کو ملے. ایک بی آر ٹی کی حالت ہی دیکھ لیں آپ, دھکوں پہ چل رہی ہے بی آر ٹی, عوام دھکے دے کے چلا رہی ہے. اسی طرح دھکوں پہ یہ معیشت کو بھی لے کے چلا رہے ہیں ملک کی. تو جو حالت ہو گئی ہے, 30,000 ارب پہ قرضے تھے, 44,000 ارب پہ پہنچا دیے انہوں نے. یہ ہے ان کی معیشت کے حالات. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں فکر نہیں ہے معیشت کی, اور ان کو بڑی فکر ہے حکومت کو. اگر حکومت کو فکر ہوتی, میرے بھائی ہیں شوکت یوسف زئی, میں بہت احترام کرتی ہوں ان کا, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ استعفوں کی بھی بات کی شوکت یوسف زئی صاحب نے تھوڑی دیر پہلے کہ بھئی استعفے کیوں نہیں دیتے, سندھ سے اسمبلی اپنی کیوں نہیں توڑتے. تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ جب 2014 میں دھرنا لگا تھا تو کتنے استعفے دیے تھے؟ کے پی کے سے استعفیٰ دیا تھا کیا آپ لوگوں نے؟ قومی اسمبلی سے استعفیٰ دیا تھا؟ تمام ایم این ایز جو ہے اس بات کے مخالف تھے, وہ تو استعفیٰ پی ٹی آئی والے نہیں دینا چاہ رہے تھے. تو پھر بات یہ ہے کہ جب آپ خود 4 حلقوں کے لیے, تو آپ وہ تو کہتے ہیں کہ لوگ آ جائیں, باہر نکل جائیں ہمارے ساتھ. اس وقت عوام کی بات ہو رہی ہے, اور ریئلسٹک بات یہ رہی کہ کورونا کا مقابلہ تو سب کر رہے ہیں, لیکن جو معاشی کورونا ہے اس ملک میں روٹی لوگوں کی پہنچ سے دور ہو گئی. یہ بات حکومت کیوں نہیں سمجھ پا رہی ہے؟ غربت اتنی ہو گئی, کارخانے بند ہو گئے, اور اس کے علاوہ آپ مہنگائی کے اعداد و شمار دیکھیں کہ فوڈ انفلیشن 25% ہو چکا ہے, اور انفلیشن اوور آل جو ہے وہ 12% انفلیشن ہے. فوڈ انفلیشن 25% ہے. کاٹن کی پیداوار آپ کی کم ہو گئی ہے, گندم آپ اوروں سے منگوا رہے ہیں, ویٹ پروڈکشن میں 8ویں نمبر پہ دنیا میں پاکستان آتا ہے. اس وقت ہم لاکھوں ٹن باہر سے منگا رہے ہیں. چینی مافیا حکومت سے کنٹرول نہیں ہو رہا, بجلی کے بل عوام نہیں دے پا رہی, 500% دواؤں کے ریٹوں میں آپ نے اضافہ کر دیا. تو پھر مجھے بتائیے, اگر آپ کو ہیلتھ کا اتنا خیال تھا عوام کا, تو کم سے کم 500% غریبوں کی دواؤں کا تو آپ لوگ معاف kar dete na, aap rahm kar lete un pe. ٹھیک ہے جی عابد شیر علی صاحب. ایمرجنسی میں لوگ روتے پھر رہے ہیں, دوائی ٹیکے جو مفت ملتے تھے ان کے پیسے چارج کیے. جی عابد شیر علی صاحب. میں نہایت اختصار کے ساتھ, شوکت یوسف زئی صاحب بیٹھے ہیں, میں یہ غریبوں کی بات کی, بڑی اچھی بات ہے. شوکت یوسف زئی صاحب, آپ کو نیند کیسے آ جاتی ہے جب پشاور کے غریب آدمی کو 30 روپے کی ایک روٹی کھانی پڑتی ہے, 70 روپے کلو کا آٹا لینا پڑتا ہے, آپ کو نیند کیسے آ جاتی ہے؟ جب وہ پشاور کا غریب آدمی 110 روپے کی چینی لینے جاتا ہے, اس کو وہ 50 روپے والی چینی آپ کے دور حکومت میں 110 روپے میں مہیا نہیں ہوتی, تو شوکت یوسف زئی صاحب آپ کو نیند کیسے آتی ہے؟ آپ کو چین کیسے آتا ہے؟ 7 سالوں سے آپ پشاور حکومت میں بیٹھے ہیں, کے پی میں آپ نے کتنے ہاسپٹل بنا دیے, وہاں پہ کتنے وینٹیلیٹر, آپ وہاں پہ غریب لوگوں کو ادویات نہیں مل رہی, آپ کو نیند آتی کیسے ہے؟ آپ کیسے, کس منہ سے میرے بھائی غریبوں کی بات کرتے ہیں؟
یہ آپ مجھے بتائیں کہ یہاں پہ غریب مر رہا ہے جس کا چولہا بند کر دیا، بجلی کے بل دینے کے لیے 200% اضافہ ہو گیا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ آپ چین سے کیسے بیٹھ جاتے ہیں؟ آپ کو اپنے ارد گرد لوگ نظر نہیں آتے چلتے پھرتے؟ بڑی اچھی بات کرتے ہیں غریب. آپ نے غریب کو معاشی طور پہ مار دیا، آپ نے غریب کو، پاکستان کے غریب کو مہنگائی کے ذریعے مار دیا. تو میرے بھائی رحمان صاحب، میں یہی اختصار سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ پینڈیمک کے ایشو کو لے کر یہ کیوں اتنا ڈرے؟ ان کو بس ایک کام آتا ہے، جو اٹھتے ہیں صبح کہ نواز شریف کے اوپر کرپشن کے الزام لگا دو، اپوزیشن کے فلان آدمی کو پکڑ لو. یہ پھر کہتے ہیں کہ جی گولی کہاں سے چلے گی، ایک سیکنڈ، گولی کہاں سے چلے گی آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا گولی کہاں سے. یار کو خدا کا خوف کریں. آپ کچھ بنانا ریپبلک میں بیٹھے ہیں؟ آپ کس ملک کی بات کرتے ہیں؟ رحمان صاحب، نواز شریف کی آواز نہیں سنائی دیتی، اس کی آواز کو بند کر دو، ٹی وی سے بلیک آؤٹ کر دو، کسی کا جنازہ دکھانا وہ بھی نہیں دکھانا. یہ کون سا ملک ہے کہ آپ کو جو چیز پسند ہے اس کو آپ آنر کر دیں، جو آپ کے مخالف ہے ان کی آواز بند کر دیں؟ رحمان صاحب یہ آواز نہیں مگر یہ جو آپ کی بات ہے نا عابد شیر علی صاحب پینڈیمک والی، دیکھیں آپ لوگ ہیں، سیاسی لوگ ہیں، یہ ایک مفاد عامہ کا ایشو ہے. میری ذرا گزارش طرح سنیں، اور یہ میں شوکت یوسف زئی صاحب سے پوچھنے لگا ہوں کہ آپ سیاسی لوگ ہیں، سیاست میں بڑی گنجائش ہوتی ہے شوکت یوسف زئی صاحب راستہ نکالنے کی، یہ جماعتیں بھی ہیں، کوئی طریقہ نہیں نکل سکتا تھا؟ یہ ایک سیاسی ایکٹیویٹی ہے، پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے، کہ کوئی راستہ نکالا جا سکتا کہ جس میں یہ لوگ اپنے جلسے، ٹائمنگ ہے نا، آج کی ٹائم امپورٹنٹ ہے، مہینے بعد کر لیتے، 1.5 مہینے بعد کر لیتے. یہ کیوں یہ راستہ حکومت کے لیے جو ہے وہ نکالنا جو ہے وہ مشکل ہے؟ اگر یہ نہیں نکلے گا، کیونکہ ظاہری بات ہے پھر تو آپ کو یا سختی کرنی پڑے گی یا آپ کو کھلی چھٹی دینی پڑے گی، دونوں صورتوں میں آپ کا بڑا نقصان ہے اس میں. دیکھیں پینڈیمک پہ تو میں بات کر لوں گا، بالکل بات ہو سکتی ہے، ہم پولیٹیکل لوگ ہیں. میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے وزیر اعلیٰ محمود خان نے کمیٹی بنائی، سینئر منسٹرز کی 5 منسٹرز میں ہیں، اور ہم آج بھی اس کے مذاکرات کے لیے تیار ہیں. یہ جلسہ بھی ہو جائے گا، میں تو اس بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن جو انہوں نے بات کی نا کہ ان کو نیند کیوں نہیں آتی ہے، آج بھی ایمان سے ہمیں نیند نہیں آتی ہے، نہ عمران خان کو نیند آتی ہے اس بات پہ، کیونکہ اس کو احساس ہے اس بات کا. یہ میرے بھائی کو یہ نہیں پتا ہے، عابد شیر علی صاحب کو، یہ وہاں بیٹھے ہیں، یہ حکومت بھی تھے تو یہ تو بڑے مطلب بہت بڑے اچھے انداز، کیونکہ حکومت کے تو انہوں نے مزے لیے ہیں نا، عوام کے لیے کچھ کر جاتے تو آج ساری چیزیں نظر آتی نا. تو میرے بھائی جب آپ چلے گئے تھے نا تو 20 ارب کا جو ہے نا خسارہ آپ چھوڑ کے گئے تھے، کرنٹ ڈیفیسٹ، یہ آپ یاد ہونا چاہیے. 20,000 ارب آپ چھوڑ کے گئے تھے قرضہ اس ملک کے اوپر، جو اتنا مقروض ملک ہو نا، اور پھر آپ اس حکومت سے مزے لے کے گئے ہوتے، پھر آپ اس طرح کی باتیں نہ کریں کہ اس ملک پہ کیا تھا کیا نہیں تھا. ہمیں یاد ہے چوکر بھی ہم نے کھایا اس صوبے میں آپ کی حکومت میں، آپ کو یاد نہیں ہے نا، وہ دور آپ کو شاید یاد نہیں ہے. 140 روپے کی چینی آپ کے دور میں بھی گئی تھی، میرے پاس باقاعدہ وہ موجود ہے، ریکارڈ موجود ہے، ابھی تو 140 پہ نہیں گئی ہے. یہ باتیں ہم نہیں کرتے، یہ ہوتا رہتا ہے، لیکن ہمیں اس پہ خوشی نہیں ہے، کیونکہ مافیا ہے. مافیا کون ہے؟ شوگر کس کی ملے، کس کی ہیں؟ نواز شریف کی ملے ہیں، زرداری کی ملے ہیں، جہانگیر ترین کی ملے ہیں. یہ سب آپ کو پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر. تو اس باتوں پہ نہ جائیں، یہ ایک الگ بحث پہ چلے جائیں گے. جو اصل ایشو ہے اس پہ آئیں کہ کیا کرونا ہے یا نہیں ہے. آپ مجھے سمپل سی بتائیں، اگر کرونا ہے ہم کیوں ڈریں آپ سے یار؟ آپ جلسہ کا آپ کی مریم بی بی نے اور بلاول نے 2 ہفتے تک تقریریں کی ہیں گلگت بلتستان کے اندر، اس کا رزلٹ آپ دیکھ لینا کیا ہے. ہمیں آپ سے کیوں ڈرے بھائی؟ وہ آپ کے تمام لیڈر، آپ کے لیڈر تو فرار ہو کے باہر بیٹھے ہیں، ہمیں آپ سے کیوں ڈرے؟ کچھ بیمار پڑ گئے، آپ کہہ رہے ہیں پی ڈی ایم سے نہیں آپ ڈر رہے، کرنا ہے آپ سے، حساب لینا ہے. کرونا کا زیادہ خیال ہے آپ مجھے بتائیں کہ اس میں کون سا لیڈر، اس میں کون سا ایسا لیڈر ہے جو بالکل عوامی ہے؟ جو مجھے بتائیں نا، کون سا ایسا لیڈر ہے اس میں جو عوام کی بات کرتا ہے؟ انہوں نے کوئی عابد شیر علی صاحب اور ناز بلوچ صاحب آپ کو رسپونڈ کریں گے، مگر اس بریک کے بعد شوکت بھائی بریک کے بعد پروگرام ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. کیا اپوزیشن کو حکومت کی بات سننی چاہیے؟ ناز بلوچ صاحبہ، یہ بریک پر جانے سے پہلے جو شوکت یوسف زئی صاحب بات کر رہے تھے، انہوں نے ایک تو کہا کہ وہ پی ڈی ایم کے جلسوں سے وہ خوفزدہ نہیں ہے، لیکن یہ کرونا والی صورتحال، دوسری لہر دنیا کے بہت سارے ممالک میں ہم نے دیکھا ہے، یہ آگے بھی چلنی، لمبے عرصے تک جو ہے وہ یہ صورتحال رہ سکتی ہے.
अब आगे आप लोगों को जलसे करने हैं मुल्तान में, लाहौर में, फिर सिंध के अंदर भी गड़ी खुदा बख्श में भी जो है वो जलसे के बारे में जो है वो कहा जा रहा है। ये क्या फिर मामलात इसी तरह से चलेंगे कि इनके अहकामात होंगे मगर आप लोग उन अहकामात को एक तरफ रख देंगे और आपके जलसे जो है वो उसी तरह से चलते जाएंगे, या फिर ये तमाम सियासी कुव्वतों में कोई बात भी हो सकती है कि किस तरह से इसको जो है वो किया जा सकता है या मामलात को आगे बढ़ाया जा सकता है? देखिए रहमान, ये हुकूमत की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, जो भी वफाकी हुकूमत होती है उसकी जिम्मेदारी होती है कि वो अपोजिशन के कंसर्न्स को एड्रेस करे और मिलकर बात करके और एक ऐसा रास्ता इख्तियार करें जिससे मुल्क में एक डेडलॉक की सिचुएशन पैदा ना हो। लेकिन ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है कि इन 2 सालों में हमने हुकूमत की जो रवैये देखे हैं वो बहुत ही जारहाना रवैया और बहुत ही अपोजिशन वाला रवैया इख्तियार करके हुकूमत बैठी हुई थी। इसका नुकसान और खमियाजा जो भुगता है वो अवाम ने भुगता है। वो इस तरह से कि हुकूमत अपने मनमानी जो फैसले करती है और उन्हीं को ही दुरुस्त समझती रही, और उसका नतीजा ये निकला कि जिस तरह मैंने आपको कहा, शौकत यूसुफ सही कह रहे हैं कि 30,000 अरब कर्जा छोड़ के गए थे, 2 साल के अंदर मजीद 14,000 अरब का इजाफा हुआ है कर्जों में। महंगाई की सतह में इजाफा हुआ है, गुर्बत में इजाफा हुआ है, बेरोजगारी में इजाफा हुआ है, करप्शन में इजाफा हुआ है, और साथ ही साथ बिल्कुल सही कह रहे थे अभी कि जिनकी शुगर मिले हैं, कारखाने हैं, वो सरमायाकार, जो सरमायाकारों की बात मेरे भाई कर रहे थे, तो थोड़ा सा हुकूमत में अगर आप गौर से देखें तो सज्जे खब्बे बैठे हुए जो लोग हैं वो सरमायाकार हैं। क्या खुसरो बख्तियार की शुगर मिले नहीं है? क्या नदीम बाबर की कॉन्फ्लिक्ट इंटरेस्ट में शुमार नहीं होता? तो ये कौन लोग हैं जो फैसले कर रहे हैं अवाम के, जो चीनी के मिलें भी चला रहे हैं और रेट भी महंगे कर रहे हैं, सब्सिडी से फायदा भी उठा रहे हैं, मुल्क से आसानी से बाहर भी जा रहे हैं, उनको ना कोई रोक रहा है ना कोई टोक रहा है, और बात सिर्फ ये होती है कि अपोजिशन को नैब के शिकंजे में करना है क्योंकि एनआरओ नहीं देना, जबकि एनआरओ तो हुकूमत देने की पोजीशन में नहीं है और एनआरओ हुकूमत दे चुकी है। काबीना में बैठे हुए वो बड़े बड़े मगरमच्छ जो हर दौर भारत के मजे भी लेते हैं, करप्शन भी करते हैं और फिर वजीर बन के आ जाते हैं और फिर पिछलों को गालियां देते हैं। तो ये जो इलेक्टेबल्स और स्टेटस को है जिसके खिलाफ खुद पीटीआई की जंग थी, आज वही जो रास्ता है ना वो तो सियासी निकलना है ना। मैं अब आबिद शेर अली साहब, ये रास्ता सियासी ही निकलता है। हमने 126 दिन वाला जो धरना था, हुकूमत को कोई फ्लेक्सिबिलिटी बात करे तो सही, हुकूमत तो 2 साल से बात करने को तैयार नहीं थी किसी से। मगर देखे मेरी मैं 1 मिनट जरा अगर मैं बात कर लूं, आबिद शेर अली साहब 126 दिन धरना हुआ, उसके बाद जो रास्ता निकला, चाहे वो तहरीक इंसाफ बिल्कुल बात करने के लिए आमादा नहीं थी, मगर फिर हमने देखा कि उस पर कमीशन ही बना और कमीशन का जो फैसला हुआ वो फिर माना असेंबलियों में वापस आ गए। तो सियासत बंद गली में तो थी मगर उससे निकल आई और उसका रास्ता एक सियासी रास्ता ही निकला। अभी आप लोगों का भी धांधली वाला इशू है, क्या कोई सियासी रास्ता नहीं निकल सकता कि आप भी इस बात पर ही इसरार कर रहे हैं कि नहीं पहले हुकूमत जाएगी उसके बाद ही फिर कोई रास्ता निकलेगा? देखें रहमान भाई, माशाल्लाह फॉरेन फंडिंग का केस रुका हुआ है पिछले 6-7 सालों से, वो केस का फैसला नहीं होता। अच्छा। नवाज शरीफ साहब को अरशद मलिक जैसे बदकिरदार जजों से व्हाट्सएप के जरिए सजाएं दिलवाई जाती हैं, उनको उनका कोई मामला आगे नहीं चलता। उसके बाद मरियम नवाज साहिबा के रूम के अंदर वहाँ पर जो जुल्म और ज्यादती और चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को कमाल किया जाता है, उसके ऊपर रिपोर्ट आती है, लेकिन पीछे जो नकाब पोश है उनके चेहरे आया नहीं होते। आप उससे जाके ऑपोजिशन के रहनुमाओं को चोरी के इल्जाम देते हैं। ये मेरे भाई यूसुफ सईद साहब को बता दूं, नवाज शरीफ साहब की तो कुछ शुगर मिली नहीं है भाई वहाँ पे जो चलती है। आपके वो जहांगीर तरीन साहब हैं जिनको आपने ठेका दिया हुआ था, और आपके और भी साथी हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं उनकी शुगर मिलें चलती है जिनको आपने नारों दिए हुए। आप ही इसके जिम्मेदार हैं। और रहमान भाई, मैं बड़ी आपसे बात करता हूँ कि हुकूमत ने पिछले 8 महीने से, ये डेडली डिजीज है, इसके ऊपर कोई दो राय नहीं है, लेकिन इस नकम्मी हुकूमत ने पिछले 1 साल से कोई सीरियसनेस दिखाई नहीं है कि प्रीएम्प्टिव मेजर्स लेकर वहाँ पर कोई अस्पताल, कोई वेंटिलेटर्स, कोई ऐसे ही इंतजाम करते जहाँ पे अच्छा। सीरियसनेस
کیوں ہو جاتی؟ میرے بھائی نے گلگت بلتستان کی عابد بھائی آپ کی ایک تو ذرا کچھ آڈیو تھوڑا میرا خیال ہے وہ رک کر آ رہی ہے، اس کو ذرا فکس کرنے دیں، مجھے ابھی ایک بریک لینے دیں، اور پھر بریک کے بعد جو آپ نے باتیں کی ہے نا اس کا ذرا میں شوکت یوسف زئی صاحب چاہوں گا کہ وہ اس کو ریسپونڈ کریں۔ اس بریک کے بعد آ رہے ہیں۔ بریک کے بعد خوش آمدید، لاسٹ سیگمنٹ ہے اور اس بحث کو سمیٹنا ہے۔ شوکت یوسف زئی صاحب، کل کا دن بڑا اہم ہے، کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہونا چاہیے آپ کے خیال میں؟ اپوزیشن اب جلسہ تو کر رہی ہے، بٹ ان کو جلسہ کیسے کرنا چاہیے؟ یہ فائنل کامنٹ۔ دیکھیں میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے بات کی کہ جی انہوں نے وینٹیلیٹرز نہیں لیے، بار بار عابد شیر علی صاحب کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں ہم نے تو دعوت ہی ان کو اس لیے دی تھی کہ ہم ان کو بتا سکیں کہ ہم نے کیا کیا ہے۔ اب ہیلتھ کے سسٹم کو پورا اٹھا کے میں ٹی وی پہ تو نہیں بتا سکتا نا، آپ اسی لیے تو ہم نے دعوت دی تھی، آپ آئیں بیٹھے ہمارے ساتھ۔ پورے خیبر پختونخوا میں اس جنوری سے انشاءاللہ 100% صحت سہولت مفت ہو جائے گی، یعنی کہ کارڈ 10 لاکھ روپے کے کارڈ ہر فیملی کو مل جائیں گے۔ کوئی معمولی کام نہیں ہے، لیکن میں عرض کروں سر ہونا کیا چاہیے؟ تصادم کی طرف تو نہیں جائے گی یہ شوکت یوسف زئی صاحب؟ کوئی تصادم نہیں ہوگا، کوئی ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم تصادم نہیں چاہتے، لیکن میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں، کلیئر یہ کرنا چاہتا ہوں کہ پینڈیمک ایکٹ موجود ہے، اس پہ عمل درآمد 100% ہم کریں گے۔ اگر خدا نخواستہ یہ کورونا پھیلا بالکل ان کے خلاف ہم کارروائی کریں گے۔ ناز بلوچ صاحبہ انہوں نے یہ تو ویسے اچھی بات ہے جو انہوں نے کہی، انہوں نے کہا تصادم وہ نہیں چاہتے یا اس طرف صورتحال وہ نہیں جانے دینا چاہتے۔ دیکھیں شوکت یوسف زئی جو ہے خود ایک پولیٹیکل ورکر ہیں اور ان کی اپنی بہت بڑی پولیٹیکل سٹرگل ہے۔ مجھے اندازہ ہے کہ وہ سیاسی اور جمہوری اقدار کو سمجھنے والے شخص ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر کے ارد گرد جو لوگ موجود ہیں وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے، ان کو ان چیز کا اندازہ نہیں ہے کہ جمہوریت کس کو کہتے ہیں۔ جمہوریت ون مین شو نہیں ہوتا۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آئی ایم ڈیموکریسی۔ ڈیموکریسی ایک نظام حکومت ہوتا ہے، ڈیموکریسی ایک طرز حکومت ہوتا ہے جہاں ایکسیپٹنس ہوتی ہے، جہاں ٹالرنس ہوتی ہے، جہاں برداشت ہوتی ہے اور غلط چیز کو سننے کا حوصلہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے حکومت آگے بڑھتی ہے۔ رائٹ، میرے پاس ٹائم ذرا کم رہ گیا ناز صاحبہ۔ رائٹ، عابد شیر علی صاحب وہ کہتے ہیں صورتحال تصادم کی طرف نہیں جانے دینا چاہتے، اپریشیٹ کرتے ہیں اس چیز کو۔ دیکھیں ہم تصادم نہ چاہتے ہیں، ہمارا رائٹ ہے، ڈیموکریٹک رائٹ ہے کہ ہم اپنا احتجاج کریں، احتجاج کے ذریعے ہم اپنا پورا جو اختیار ہے۔ یہ یوسف زئی صاحب کا جو ریزگنیشن والا معاملہ ہے، بھائی آپ کی طرف واپس نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ جب ریزگنیشن آئیں گے آپ بھی اسمبلی سے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عابد شیر علی صاحب، ناز بلوچ صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ، اور شوکت یوسف صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام سے اتنا، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ میں ہوں رحمان اظہر، اور اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور مزید معلومات کے لیے بیل آئیکن پر کلک کریں۔